बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि क्या 3 मस्जिदों के सिवा किसी तरफ भी सफ़र करना जायज़ नहीं है, और क्या कब्र की ज़ियारत के लिए या नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस की ज़ियारत के लिए सफ़र करना जायज़ नहीं है। क्योंकि मुखालफीन सही बुखारी से एक रिवायत पेश करते हैं और वो रिवायत पेश करके ये कहते हैं कि देखो, हदीस में कब्र की तरफ ज़ियारत करने से मना किया गया है। तो वो रिवायत क्या है, वो रिवायत भी हम आपके सामने पेश करेंगे, और उस रिवायत का क्या मफ़हूम है, उसके बारे में क्या सराहत हदीसों में मौजूद है, क्या सराहत मुहद्दिसीन ने उसकी फरमाई है, वो भी हम आपके सामने पेश करेंगे। और ये बताएंगे कि मुनकिरीन जो हैं वो इस हदीस के ताल्लुक़ से आपको धोखा देते हैं। वो हदीस क्या है, आइए सबसे पहले उस हदीस पर नज़र डालते हैं। इमाम बुखारी अपनी सही बुखारी में हदीस नंबर 1139 पर हदीस लिखते हैं। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तुशद्दुर रिहालु इल्ला इला सलासति मसाजिद, मस्जिदिल हरामी व मस्जिदिल अक्सा व मस्जिदी। यानी 3 मस्जिदों के सिवा किसी तरफ सामान्य सफ़र ना बांधो, मस्जिद हराम, मस्जिद अक्सा और मेरी मस्जिद। तो हदीस शरीफ के जो अल्फाज हैं वो बिल्कुल एज इट इज़ ये हैं कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी भी तरफ सामान्य सफ़र मत बांधो। और वो 3 मस्जिदें कौन सी हैं? मस्जिद हराम यानी काबा शरीफ की जो मस्जिद है, और मस्जिद अक्सा यानी कि बैतुल मक़दस जो है, और मस्जिद नबवी। ये 3 मस्जिदें हैं। इनके बारे में हदीस में जिक्र किया गया और कहा गया कि इनके सिवा किसी भी तरफ अपना सामान्य सफ़र मत बांधो, यानी कि सफ़र मत करो। तो ये हदीस आपने सुन ली। इस हदीस को पेश करके मुखालफीन और मुनकिरीन ये कहते हैं कि हदीस में कब्र की ज़ियारत करने से मना किया गया है। अब देखिए, हदीस में कब्र के तो कहीं पर अल्फाज ही नहीं है। जो अल्फाज हैं वो ये हैं कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी भी तरफ सफ़र मत करो। अब इसका सेंस क्या निकलता है, आइए वो हम आपके सामने रखते हैं। अगर हम इसको एब्सोल्यूट रखते हैं यानी कि मुतलक रखते हैं, तो फिर माना ये बनेगा कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी भी मकसद से किसी भी तरफ आप सफ़र नहीं कर सकते। तो फिर तो ज़िंदगी बड़ी दुश्वार हो जाएगी। आप तिजारत नहीं कर सकते, तिजारत के लिए सफ़र नहीं कर सकते, आप किसी बीमार की अयादत के लिए सफ़र नहीं कर सकते, आप किसी दोस्त यार अहबाब से रिश्तेदार से मिलने के लिए सफ़र नहीं कर सकते, आप इल्म हासिल करने के लिए सफ़र नहीं कर सकते। तो अगर हम इस हदीस को एब्सोल्यूट रखते हैं कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी तरफ सफ़र करना ही नहीं है, सारे सफ़र से मुतलक मना कर दिया गया है, फिर तो ज़िंदगी बड़ी दुश्वार हो जाएगी। तो यहाँ पर यह माना मुराद नहीं हो सकता, क्योंकि ये पॉसिबल ही नहीं है। अब दूसरा क्या माना इस हदीस का हो सकता है? दूसरा माना ये कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी और मस्जिद की तरफ सफ़र मत करो। तो ये भी माना हो सकता है पॉसिबल। और वजह क्या है? वजह यह है कि इन 3 मस्जिदों के बारे में हदीस शरीफ में साबित है कि इनमें नमाज पढ़ने का जो सवाब है वो बढ़कर मिलता है, ज़्यादा मिलता है। लेकिन मुखालफीन ने इस हदीस से एक तीसरा मफहूम बना दिया, और वो ये बना दिया कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी कब्र की तरफ सफ़र मत करो। अब देखिए, ये जुमला ही अपने आप में कितना गड़बड़ और गलत लग रहा है। इसकी मिसाल ऐसे हुई कि जैसे मैं कहूँ कि मेरे पास ज़ैद के सिवा कोई परिंदा नहीं आया। तो देखिए, जुमला गलत लग रहा है ना, क्योंकि परिंदे की ज़ैद के साथ कोई मुनासबत ही नहीं है, आपस में कोई कनेक्शन नहीं है कि मेरे पास ज़ैद के सिवा कोई परिंदा नहीं आया। तो ये जुमला जो है वो इर्रेलिवेंट है, क्योंकि परिंदे की ज़ैद के साथ कोई मुनासबत नहीं है। इस तरीके से जब ये जुमला बनाया जाता है कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी कब्र की तरफ सफ़र मत करो, तो ये जुमला भी बिल्कुल उसी तरह से इर्रेलिवेंट है कि कब्र की मस्जिद के साथ कोई मुनासबत ही नहीं है। या तो आप ये कह सकते हैं कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी तरफ सफ़र मत करो, या फिर आप ये कह सकते हैं कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी और मस्जिद की तरफ सफ़र मत करो। इसके अलावा अगर आप कोई तीसरा चौथा जुमला बनाते हैं तो वो इर्रेलेवेंट हो जाएगा। तो मुखालफीन ने जो तीसरा मफहूम बनाया है कि 3 मस्जिदों के सिवा किसी कब्र की तरफ सफ़र मत करो, तो ये एक्चुअली इर्रेलेवेंट जुमला है, ये जुमला ही गलत है। ये बिल्कुल मिसाल उसी तरह से होगी कि मेरे पास ज़ैद के सिवा कोई परिंदा नहीं आया, और ये आप सब लोग समझ सकते हैं कि ये जुमला गलत है। ये तो हो गया अकली जवाब। अब आइए हम इसका तहकीकी जवाब भी देते हैं।
جو حدیث میں بھی لکھا ہوا ہے اور جو محدثین نے بھی اس کی شرح میں لکھا ہے۔ تو اسی حدیث کی شرح کرتے ہوئے امام ابن حجر اسقلانی اپنی کتاب فتح الباری جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 65 پر لکھتے ہیں، لا تشد الرحال سے فقط مساجد مراد ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز کے لیے ان 3 مساجد کے علاوہ کسی اور مسجد کی طرف سامان سفر نہ باندھا جائے۔ جہاں تک کسی صالح بزرگ یا عزیز رشتہ دار یا دوست کی زیارت و ملاقات کا تعلق ہے یا حصول علم، تجارت اور تفریح کے لیے سفر اختیار کرنا، تو یہ حکم ممانعت میں داخل نہیں۔ یعنی کہ ابن حجر اسقلانی صاف صاف کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر جو منع کیا گیا ہے اس منع کرنے سے صرف مراد یہ ہے کہ 3 مسجدوں کے سوا کسی اور مسجد کی طرف نماز کی نیت سے سفر مت کرو۔ باقی جو دوسرے سفر ہیں، چاہے وہ کسی کی زیارت ہو، بزرگ کی زیارت ہو، دوستوں کی ہو، رشتہ داروں کی ہو، تجارت کا سفر ہو، سیر و تفریح کا سفر ہو یا طلب علم کا سفر ہو، تو باقی تمام سفر اور تمام زیارتیں جائز ہیں۔ یہ بات کون کہہ رہا ہے؟ ابن حجر اسقلانی خود کہہ رہے ہیں، جو کہ بخاری شریف کے بہت بڑے شارح ہیں اور پوری دنیا میں مقبول ہیں۔ یہی بات جو ہے وہ دوسری حدیثوں سے بھی ثابت ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حدیث میں تصریح فرما دی ہے کہ وہاں پر کیا مراد ہے۔ آئیے حدیث سنتے ہیں۔ امام احمد بن حنبل اپنی مسند میں حدیث نمبر 11609 پر حدیث لکھتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی مسجد میں نماز ادا کرنے کی غرض سے سفر کے لیے سواری تیار نہ کی جائے سوائے مسجد حرام، مسجد اقصی اور میری اس مسجد کے۔ تو یہاں پر خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وضاحت فرما دی ہے، تصریح فرما دی ہے کہ اوپر والی جو حدیث ہے وہاں پر مسجدیں ہی مراد ہیں کہ 3 مساجد کے سوا کسی اور مسجد کی طرف سامان سفر نہ باندھا جائے۔ اور ان 3 مسجدوں کی طرف سفر کرنے کی ترغیب کیوں دی گئی ہے، اس کی وجہ بھی ہم نے بتا دی کہ حدیث شریف میں یہ بات ثابت ہے کہ ان 3 مسجدوں میں نماز پڑھنے کا جو ثواب ہے وہ زیادہ ہے۔ مسجد حرام میں یعنی کہ کعبہ شریف کی جو مسجد ہے اس میں ایک نماز پڑھنے کا ثواب جو ہے وہ 1 لاکھ کے برابر ہے، اور مسجد نبوی شریف میں ایک نماز پڑھنے کا ثواب جو ہے وہ 50,000 نمازوں کے برابر ہے، اور اسی طریقے سے بیت المقدس میں ایک نماز پڑھنے کا ثواب جو ہے وہ 25,000 کے برابر ہے۔ تو یہ 3 مسجدیں خاص ہیں جن میں نماز پڑھنے کا ثواب جو ہے وہ بڑھ کر کے ملتا ہے، اس لیے ان 3 مسجدوں کی طرف سفر کرنے کی ترغیب دی ہے، اور یہ کہا ہے کہ دوسری کسی مسجد کی طرف زیادہ ثواب کی نیت سے سفر مت کرو، کیونکہ دوسری کسی مسجد میں زیادہ ثواب نہیں ملتا۔ لیکن مخالفین کی عقل پہ تعجب ہے کہ انہوں نے یہاں پر قبر کو داخل کر دیا کہ 3 مسجدوں کے سوا کسی قبر کی طرف سفر مت کرو۔ حقیقت میں یہ بالکل ہی بے بنیاد بات ہے، اور اسی بات کی تائید دوسری بھی ایک حدیث سے ہوتی ہے، وہ حدیث بھی سن لیں۔ امام ابو یعلا اپنی مسند میں حدیث نمبر 1326 پر حدیث لکھتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کی نیت سے کسی مسجد کی طرف سامان سفر نہ باندھا جائے سوائے ان 3 مساجد کے، مسجد حرام، مسجد نبوی اور بیت المقدس۔ یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود وضاحت فرما دی ہے کہ اوپر حدیث میں کیا مراد ہے۔ صرف 3 مساجد مراد ہیں کہ 3 مساجد کے سوا کسی اور مسجد کی طرف زیادہ ثواب کی نیت سے سفر مت کرو، کیونکہ کسی اور مسجد میں زیادہ ثواب نہیں ملتا۔ اور جب خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کسی حدیث کی وضاحت فرما دے، اپنی بات کی خود تشریح فرما دے، تو پھر کسی اور کو یہ حق نہیں رہ جاتا کہ اس تشریح کو چھوڑ کر کے اپنی طرف سے کوئی نیا مطلب نکالے۔ تو یاد رہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کسی قبر کی زیارت کے لیے سفر کرنے سے منع نہیں کیا، یا رشتہ داروں کی زیارت کرنے سے یا بزرگوں کی زیارت کرنے سے منع نہیں کیا، تجارت کے لیے یا علم حاصل کرنے کے لیے یا کسی بیمار کی دیکھ بھال کے لیے سفر کرنے سے منع نہیں کیا۔ صرف منع یہ ہے کہ کسی اور مسجد کی طرف اس نیت سے سفر مت کرو کہ وہاں پر ثواب زیادہ ملے گا۔ اور مخالفین جو اس حدیث سے یہ استدلال کرتے ہیں کہ قبر کی زیارت کرنے سے منع کیا گیا ہے، تو حقیقت میں ان کا یہ استدلال بالکل ہی بے بنیاد ہے اور خود حدیث کے خلاف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی بات کی وضاحت فرما دی ہے کہ یہاں پر مراد جو ہیں وہ صرف مسجد ہیں، ان کے سوا کچھ اور مراد نہیں ہے کہ جس کی طرف سفر کرنے سے منع کیا گیا ہو۔
تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ذریعے کسی کی اصلاح ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔